बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जुनैद जाफर और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, मेरी आज की वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्हें क्रीम ऑफ नेशन भी कहा जाता है। या नाज़रीन, मैं उन स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूं जो मुस्तकबिल में डॉक्टर बनने का ख्वाब सजाए एंट्री टेस्ट पर MBBS देते हैं और उन्हें हम मुस्तकबिल का डॉक्टर भी कह सकते हैं। और माजी में PMC की करप्शन और नॉन सीरियसनेस के बारे में भी बात करेंगे और ये टेस्ट पाकिस्तान में कब शुरू हुआ और कौन सा इदारा ये टेस्ट लेता आ रहा है, इन सारी बातों पर डिस्कस करेंगे। मेरी वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है, तो मेरी वीडियो को बगैर स्किप किए एंड तक देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि जो मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। तो नाज़रीन, ये टेस्ट 1998 में पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस कराया गया था और 2019 तक UHS की सरपरस्ती में PMDC ये टेस्ट लेती आ रही है। उसके बाद 2019 से 2021 तक ये टेस्ट वजीर आजम इमरान खान की बनाई हुई कमीशन लेने लग गई। नाज़रीन, एक ड्रामा रचाया गया जिसमें PMDC को अक्टूबर 2019 में डिसॉल्व कर दिया गया और PMC को लाया गया। 11 फरवरी 2020 को PMDC आई, 16 दिसंबर 2020 को PMDC को खत्म करके फिर PMC आई और 23 अगस्त 2022 को PMC को खत्म कर दिया गया और दोबारा PMDC लाई गई। अब थोड़ा सा मैं फर्क आपको PMC और PMDC के दरमियान बताता चलूं कि इन दोनों में फर्क क्या है। नाज़रीन, PMDC जो कि प्रोविंशियल लेवल पे हर सूबे की अपनी अपनी टेक्स्ट बुक में से टेस्ट लेती थी और ये ऐसा इदारा था जिसका कानून बहुत शफाफ और ट्रांसपेरेंसी की बुनियाद पे था और इसमें एक मुकम्मल ऑर्गेनाइज सिलेबस दिया जाता था और इस सिलेबस तक महदूद रहकर इससे बाहर एक सवाल भी नहीं दिया जाता था। लेकिन इसके बाद अक्टूबर 2019 में PMDC को खत्म कर दिया गया और एक कमीशन जिसे हम माफिया कह सकते हैं और माफिया कहना बेहतर है, इसने 2020 में टेस्ट लिया और वो टेस्ट UHS के सिलेबस के मुताबिक ही था और इसमें ज्यादा बेज़ाब्तियां सामने नहीं आई थी और ये टेस्ट पेन पेपर बेस्ड था। और नाज़रीन, इसमें ज्यादा बेज़ाब्तियां सामने आनी भी नहीं चाहिए थी क्योंकि इस टेस्ट को आए यानी PMC को आए खासा वक्त नहीं हुआ था। तो नाज़रीन, जैसे ही 2021 में PMC ने सिलेबस दिया और उसे सिलेबस कम और फॉर्मेलिटी ज्यादा कहना चाहिए, इसमें अनगिनत बेज़ाब्तियां सामने आई, जिसमें सबसे पहली बेज़ाब्ती ये थी कि स्टूडेंट्स को ठीक 15 से 20 दिन पहले सिलेबस चेंज बताया गया कि आपके टेस्ट का सिलेबस चेंज कर दिया गया है, जिसमें स्टूडेंट्स को अपनी टेक्स्ट बुक के अलावा बाकी सूबों की और फेडरल की किताबें पढ़ने का भी कहा गया, जिस पर स्टूडेंट्स ने धरने भी दिए और अपना मुस्तकबिल डूबता देखकर आवाज भी उठाई, जिस पर VP PMC सर अली रजा साहब ने इस बात का यकीन दिलाया कि टेस्ट का सिलेबस बिल्कुल भी चेंज नहीं किया गया और टेस्ट आउट ऑफ सिलेबस नहीं दिया जाएगा। तो स्टूडेंट्स ने जिन्होंने रजिस्ट्रेशन भी नहीं कराई थी और रजिस्ट्रेशन करवाने से इनकार कर दिया था, उन्होंने रजिस्ट्रेशन करवा ली। उसके बाद टेस्ट मुख्तलिफ दिनों के लिए चलता था, तो बच्चों ने अपनी अपनी पसंद की तारीखों पर जाकर टेस्ट देना शुरू कर दिया। टेस्ट चूंकि कंप्यूटर बेस्ड था और इसका रिजल्ट टेस्ट की थोड़ी ही देर बाद आ जाता था। रिजल्ट आते ही बच्चों ने वावेला मचाना शुरू कर दिया और बच्चे खून के आंसू रोने लगे क्योंकि ना सिर्फ आउट ऑफ सिलेबस सवालात आए बल्कि बच्चों का रिजल्ट भी उनकी परफॉर्मेंस के बिल्कुल ही बरक्स आया था। तो नाज़रीन, इसकी वजह या तो ये हो सकती है कि बच्चों को बिल्कुल ही कुछ नहीं आता था या फिर उनकी की में मसला था। लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है कि जो बच्चा 1050 से ऊपर नंबर लेकर आ रहा हो और 2 से 3 साल से मुसलसल टेस्ट देता आ रहा हो और उसके 110 से 120 नंबर भी ना आ सके। तो नाज़रीन, दूसरा जुल्म PMC ने यह किया कि बच्चों को आंसर की भी ना दी। तो नाज़रीन, बच्चों ने बहुत शोर मचाया कि हमें रिजल्ट से बहुत इश्यूज हैं, हमें आंसर की मुहैया की जाए, लेकिन VP PMC ने साफ इनकार कर दिया, जो इनकी करप्शन का सबसे बड़ा सबूत था। तो इससे इनके टेस्ट की शफाफ होने का अंदाजा आप खुद लगा सकते हैं। फिर बच्चों ने आवाज उठाई, रोए, तड़पे, तो VP साहब ने एक और लॉलीपॉप दिया
کہ آپ کے ٹیسٹ اور ریزلٹ کو کوئی تھرڈ پارٹی ریویو کرے گی، تو وہ تھرڈ پارٹی قائد اعظم یونیورسٹی کو بنایا گیا، جس میں انہوں نے اندھا دھند کسی قاعدے قانون کو خاطر میں لائے بغیر 15 سے 20 تک گریس مارکس دیے۔ ناظرین، آپ خود ہی سوچیں، جس ٹیسٹ میں 20 سے 22 تک گریس مارکس دیے جائیں اور اس ٹیسٹ میں کتنی ٹرانسپیرنسی ہوگی اور وہ ٹیسٹ کتنا میرٹ بیس ہوگا۔ پھر انہوں نے ری چیکنگ کا نیا ڈرامہ رچایا، جس میں نہ صرف پنجاب بلکہ پورے پاکستان یعنی بلوچستان اور سرحد سے بچے اسلام آباد آئے، صرف اور صرف اپنا پیپر دیکھنے، جس میں بچوں کو صرف ٹیسٹ دکھا کر مختلف آپشن دیے گئے تھے، جس میں صرف بچے کی رائے لی گئی اور اس پیپر پر ہی آپشن تھے کہ بچے کو کیا مسئلہ ہے، یعنی اگر سوال غلط کیا گیا ہے تو بچے کے مطابق آنسر کی غلط ہے یا اس کے 2 آپشن ٹھیک ہیں یا سلیبس کے باہر سے سوال دیا گیا ہے، تو بچے کو اس کھانے کو پر کرنا تھا اور شاید اس کاغذ کو دوبارہ پی ایم سی کے ارکان نے دیکھا بھی نہیں اور اس کو ڈسٹ بن کی زینت بنا دیا ہوگا۔ لیکن پھر اسی انفیئر ریزلٹ کی بیس پر بچوں کو میڈیکل کالجز میں ایڈمیشن دیا گیا۔ میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ جن بچوں کو ایڈمیشن دیا گیا وہ اس قابل نہیں تھے، لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ جن بچوں کو ایڈمیشن نہیں دیا گیا ان میں سے ہزاروں بچے اس قابل تھے کہ ان کو ایڈمیشن دیا جاتا۔ خیر، اب بات کرتے ہیں پی ایم سی اور پی ایم ڈی سی کے فرق کی۔ تو جیسا کہ میں نے اپنی ویڈیو کے شروع میں بتا دیا تھا کہ جو پی ایم ڈی سی ہے وہ ایک سلیبس بیسڈ پیپر ہے، سلیبس بیسڈ ٹیسٹ ہے، جبکہ پی ایم سی نے نہ صرف فیڈرل ٹیکسٹ بک اور ہر صوبے کی کتاب سے سوالات دیے، بلکہ وہ سوالات جو انڈیا کی انٹری ٹیسٹ میں آئے تھے وہ بھی دیے اور ان کا ریزلٹ بھی بالکل غلط تھا۔ اور اس کے علاوہ پی ایم سی کی رجسٹریشن فیس 6000 رکھی گئی اور پی ایم ڈی سی اسی ٹیسٹ کی رجسٹریشن فیس 1500 روپے لیتی تھی۔ اور پی ایم سی کے آتے ہی 2020 میں پامی کے سربراہ کی پی ایم سی کے نمائندے کے ساتھ ایک کال بھی منظر عام پر آئی تھی، جس میں پامی کے سربراہ خوشی کا اظہار کر رہے تھے کیونکہ پی ایم سی ایک مافیا تھا جس کے پرائیویٹ میڈیکل کالجز کی فیس میں اضافہ کیا تھا، اور انہوں نے 2022 کے انٹری ٹیسٹ کے لیے سلیبس بھی جاری کر دیا تھا اور بچوں نے رجسٹریشن بھی کروا لی تھی، کیونکہ مرتے کیا نہ کرتے، کوشش تو کرنی ہی تھی۔ اور 7 ستمبر سے 30 ستمبر تک ٹیسٹ منعقد ہونا تھا، لیکن سیلاب کے باعث وہ ٹیسٹ اکتوبر تک ایکسٹینڈ ہو گیا، لیکن 23 اگست 2022 کو پی ایم سی کو ڈیزالو کر دیا گیا اور پی ایم ڈی سی کو ریسٹور کر دیا گیا۔ تو ٹیسٹ اب پی ایم ڈی سی لے گی۔ رجسٹریشن کی تاریخ 10 سے 25 ستمبر تک ایکسٹینڈ کر دی گئی اور ٹیسٹ کی نئی تاریخ دی جائے گی۔ تو ناظرین، آپ خود اندازہ لگائیں کہ ایک ڈاکٹر جو کہ دکھی انسانیت کا مسیحا ہوتا ہے، کیا اس کی سلیکشن اس ایسے ادارے کو کرنی چاہیے جو زبردستی اسٹوڈنٹس پر مسلط کیا گیا ہو، اور جو ادارہ گزشتہ 22 سال سے خدمات سر انجام دے رہا تھا اسے ڈیزالو کر کے اسٹوڈنٹس کے مستقبل سے کھیلا جائے؟ کیا سابقہ ڈاکٹر مریض کا علاج نہیں کرتے تھے یا خدا نہ خواستہ وہ بندے مار دیتے تھے؟ میرے خیال میں پی ایم سی کو لانا ہی غیر قانونی تھا اور اس میں ان لوگوں کا ذاتی مفاد تھا۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا کہ کون سا ادارہ پی ایم سی یا پی ایم ڈی سی آپ کے حساب سے ٹھیک ہے۔ اور ناظرین، دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے حکمران کو پاکستان پر مسلط کرے جو کہ صرف اور صرف عوام کے لیے سیاست میں آئیں اور اپنے ذاتی مفاد کو چھوڑ دیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو لائک اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس بھائی کا بھی۔ اللہ حافظ۔